शख्सियत को लाना पड़ा है और उन शख्सियत का मैं परिचय कराऊँ अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के श्री मुजफ्फर शाह हमारे और प्रदेश परवीन चर्चा भी टाइम्स नाव से हैं और उनका दल खेल के बुद्धिजीवी बने हुए इस वक्त हमारे पास शैलेंद्र अगले जो बुद्धिजीवी हमारे पास हैं प्रोफेसर जरूरी जी, आप चारों का स्वागत है। जरूरी का अगर मैं कुछ शब्दों में दर्शकों को उसकी आपको कभी 3 शख्सियत और इतनी जो मेहनत की और बड़ी उम्मीदें थी, हालांकि कई बार आपके साथ चर्चा हुई, परिणाम भाग्य की बात होगा। अब तो रिपोर्ट सामने आ गई, आपसे रिपोर्ट के संक्षिप्त अनुसार क्या अरविंद जी, सबसे पहले तो जैसे कि आपने खुद कहा कि जो रिपोर्ट आई है वो कोई ऐसी नहीं है कि जिससे कोई अचंभा हमको हो, कोई हैरानी हो। सबक तो पहले ही थी कि ये जिस तरह से उन लोगों ने हमसे मुलाकात की, जिस तरह से हम लोगों ने गुफ्तगू की उनके साथ, क्या अंदाज़ा हो और जो उनकी लिमिटेशन हमको नज़र आती थी बातचीत के दौरान, उससे अंदाज़ा हमें पहले हो गया था उसी ज़माने में कि कुछ नहीं होने वाला नहीं है। शायद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो उसी तरह से कि वही ये थोड़ा सा चलता रहे, लिंगरान करता रहे, थोड़ा सा चटाई में डालिए, फिर थोड़ा सा निकाल लीजिए चटाई के नीचे, फिर थोड़ा सा दर्शन करवा लीजिए, फिर उसको लटका दीजिए। तो एक स्ट्रेटेजी 47 से लेके आज तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रही है। अंदाज़ा हमको था कि ऐसे ही, लेकिन उसमें कुछ एक आध शख्सियत ऐसी भी थी, इसमें खासतौर पर मैडम राधा कुमार की बात करता हूँ कि क्योंकि उनका ताल्लुक वैसे भी हमसे उनकी देखते थे कि भाई कुछ खरी खरी बातें करेंगे, खरी खरी बातें होंगी उनकी रिपोर्ट। मुझे नहीं मालूम है कि उन्होंने जो अपनी रिपोर्ट करनी थी, अब ये जॉइंट रिपोर्ट है या इंडिविजुअल रिपोर्ट भी गई हैं, तो उन्होंने उसकी क्या कहा है। लेकिन बहरहाल अंदाज़ा हमको हो गया था कि मजमूई एतबार से अगर ये रिपोर्ट बनाएंगे तो उसमें कुछ मिलेगा नहीं, और वही हुआ भी। अब पहले ही अफवाहें बहुत सारी थी इसके बारे में कि ये है तो मालूम हो गया। बस असी भी ये है कि इतना खून खराबा होने के बाद भी और आंसू नहीं, बात करिए तो हम और शायद वो समझते हैं कि इस मसले को और ज़रा गहरा बनाना चाहिए। अभी तो 1-1.5 लाख आदमी मारा गया है, शायद और उम्मीद को लगाए जाते तो और खून खराबा हो गया, या मुमकिन है उनको ये गलतफहमी हो गई है कि पंजाब दूसरे पंजाब में सर्द हो गया पाकिस्तान की मरता है। लेकिन उन्होंने ये नहीं देखा कि उन्होंने बहुत ज़मीन आसमान का फर्क है 2 सिचुएशन में, 2 कामों में, और जिस तरह से मसाइल का जिस तरह से आगाज़ हुआ है उसमें ज़मीन आसमान का फर्क है। पंजाब की सनद मौजूद नहीं है, कश्मीर की जो तहरीक है उसके पीछे बाकायदा एक सनद मौजूद है, बाकायदा कई असनाद मौजूद हैं, उनको सामने रखते हुए दोनों को इक्वेट नहीं किया जा सकता। तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा सबक सीखना चाहिए था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, लेकिन नहीं सीखा। ये हमारी बदनसीबी है जम्मू कश्मीर के लोगों की, क्योंकि हम ही को मरना है, हमारी बदनसीबी है, क्योंकि हम ये सोच रहे थे कि इससे आगाज़ होगा, कम से कम जब रियासत जम्मू और कश्मीर के लोगों का आगाज़ होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ मसले के करीब जाने का, कि आप एक नुक्ते से आगाज़ करेंगे और उसके बाद कहीं ना कहीं आप पहुँचने की कोशिश करेंगे। अगर नीयत साफ होगी तो कहीं ना कहीं पहुँच जाएंगे, लेकिन आगाज़ ही नहीं हुआ तो ये भी है। और इसीलिए आप देख लीजिए जो रिपोर्ट को जिस तरह से लोगों ने कबूल किया है वो हमारे सामने है। निश्चित तौर पर बहुत कुछ अभी और आना है। ये प्रोग्राम का आगाज़ हुआ है, हर तरफ उसकी तत्व शैलेंद्र रहना है। कहा तो ये भी जा रहा है कि वो लगे हुए दफन से चाहे कश्मीर घाटी के, चाहे शासन के, चाहे करगिल के, लद्दाख के या जम्मू भी होंगे। कहा गया कि कोशिशें ये हो रही थी, बड़े हम लोग कई लोग खुश थे कि भाई जो इतनी ज़्यादा मेहनत की पूरे राज्य में हो गए, हर जिले में गए, कस्बों में गए, परंतु जो रिपोर्ट आ रही है जो लग रहा है कि रिपोर्ट जो है जो कश्मीर जम्मू कश्मीर में लगा हुआ 10 महीना और जो मतभेद है उस पर कहीं मरहम लगा नजर नहीं आ रहा। कुछ ऐसे तथ्य निकल कर उस रिपोर्ट से आ रहे हैं जैसे यूँ लग रहा है कि ये मरहम की जगह कुछ और आप कह रहे हैं। ऐसा है जो की टीम का गठन हुआ था, ये जो पार्लियामेंट्री पॉलिटिशियन आए वाला ये तो उनकी रिकमेंडेशन का गठन किया, but the moment the names were announced, the very name of the chairman itself had become very doubtful.
just 6 months after the formation of it. جیسے 6 مہینے ہوئے وہ CIA نے وہ فائل کیا اور 5 پہ اس میں ان کی انوالومنٹ. تو ڈاؤٹ اسی ٹائم سے ان کے پورے سندرب کو لے کے کہ یہ کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے فائدہ بہت وزنی ہوئی. اور رپورٹ اکتوبر میں انہوں نے دی لاسٹ ایئر. اس کے بعد سے ہی کبھی انٹرویوز میں کبھی کہیں نہ کہیں اخباروں میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تبدیلیاں ہو رہی ہیں. جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ نتھنگ ہیز کم ایز اے سرپرائز اور ویری مچ آن دا لائن دیٹ ایوری بڈی ایکسپیکٹڈ. اینڈ دیئر فور اس نے کسی بھی ویکتی کو یا کسی سمودائے وشیش کو یا کسی پولیٹیکل پارٹی کو یا کسی آئیڈیالوجی کو کسی بھی طریقے سے نہیں کیا. انفیکٹ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے آلریڈی ایگزسٹنگ ایک کوارٹرنگ میں جس میں کنفیوژن بیکم سو ریمپینٹ یو آر ایڈنگ ٹو کنفیوژن اینڈ بائی ایڈنگ ٹو کنفیوژن یو ڈونٹ کریٹ ایگزیکٹلی جس کا آلریڈی ایگزسٹنگ اسٹرکچر. مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اس رپورٹ میں جو کوئی لائن کہیں تھی بھی ہے اسپیکولیشن کو لے کر بھی آرٹیفیشل کو لے کر بھی اس میں کنفیوژن کی اسٹیٹ کو اور خراب کیا. اور کنٹراڈکشن اتنی گلون ہے. ایک طرف تو کہتے ہیں کہ آرٹیکل 370 کو پرماننٹ فیچر ہونا چاہیے اور دوسرے ساتھ ہی کہتے ہیں کہ جب یہ کانسٹیٹیوشنل وہ ریویو کمیٹی یا جو بھی بنے گی اور وہ جب کریں گے تو اس کے بعد آرٹیکل 370 اپنے آپ نکال دیں گے. یہ اسی بگر اس سے بڑا کنفیوژن کوئی نہیں. نیشنل پارٹیز اور ریجنل پارٹیز چپ ہیں. پرابلی دے ہیو ٹو اسٹڈی اٹ. میں نے بھی پورا اسٹڈی نہیں کیا. میں آپ کو بتاؤں کہ لیکن 176 پیج ہے 176 پیج 176 پیجز میں لگ بھگ 60 پیج انہوں نے اکنامک اور اس ایجنڈا کے اوپر پولیٹیکل ایجنڈا کے اوپر جو فوکس ہے وہ جو ہونا چاہیے. بیکاز ایوری بڈی بلیوز دیٹ اے پولیٹیکل ایشو دیٹ کائنڈ آف فوکس از ناٹ دیئر. اینڈ دین اگر آپ مائیگرینٹ کی یا وستھاپت ہوئے سماج کی بات کرتے ہیں تو رپورٹ میں آپ کو ایج وائز اگر آپ ٹائم دیں مجھے 2 منٹ اور تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا. اگر ہم اس کے شروع کے پیجز کو بھی دے دیتے ہیں جیسے ان کی جو سمری ہے ان کی جو سمری اس کے فرسٹ پیج پہ ہی ہے. کہتے ہیں پولیٹیکل سیٹلمنٹ واز وی پرپوز ٹیکس انٹو فل اکاؤنٹ the deep sense of victimhood prevalent in the Kashmir Valley. یہ آغاز رپورٹ کا جو ہے اس کی بگننگ جو ہے they are trying to address a deep sense of victimhood. تراصدی کی جو ویاپت ہے اس کو اب تراصدی کسے کہتے ہیں. victimhood کیا ہوتا ہے؟ کیا victimhood کی سینس باقی ریزن سے نہیں ہے؟ How is this victimhood specifically they are chosen to address? Because then they explain it. Page number 30, para 1. اور کچھ یہ لکھتے ہیں a sense of victimhood is articulated in the most intense emotional terms in Kashmir. مطلب اگر 3.5 لاکھ لوگوں کا ایک سماج جو پچھلے 22 سال سے اپنے گھر میں جا پایا ہے. آپ نے دیکھ لیا جبکہ ٹاؤن شپ کے حالات ری بک دیے میں آؤ ٹاؤن شپ شہر کے نزدیک سے اٹھا کے پٹک رہے ہیں ان کو کہیں نہ کہیں. ویلی میں ان کے لیے ٹرانزٹ اکاموڈیشن ہے لیکن وہ 3000 نوکریاں دینی تھی. ان میں سے 1400 کو دی. 1400 میں سے 1200 لوگ گئے. 1200 کو بھی انہوں نے ٹرانزٹ پہ آنے جہاں رکھا ہوا آپ آئسولیشن میں ایسے حالات میں ان کو رکھا گیا کہ وہ لوگ وہاں سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے. اسی میں پیج نمبر 2 جو ہے ان کا اس میں یہ فریڈمس کی بات ہے. کس قسم کے فریڈم اور ان میں سے جو لاسٹ بٹ ون فریڈم ہے وہ ہے فریڈم فرام تھریٹس ٹو دی ریلیجیس لنگوسٹک and cultural identity of communities, freedom from the kind of intimidation and violence that compel people to flee their country.
اس کی ہمارے پوری رپورٹ میں نے کل رات کو پڑھی. جی کیا نہیں کر رہا ہے, کیا ایشوز ہے, ایک بھی پیراگراف ایک سینٹینس نہیں ہے. بلکہ بات یہ تھینکس گاڈ کی اگر کشمیر کے وستاپن کا کہیں انہوں نے درد لیا, مگر ڈوڈا کی بات کروں 47-65 کا کچھ نہیں لیا. مظفر شاہ صاحب, ایک تو عوامی نیشنل کانفرنس کو مبارک ہے کہ جو انہوں نے واقعہ کاروں میں 4 پرمکھ جو رپورٹس دی گئی تھی, نیشنل کانفرنس, PDP اور ساتھ ہی میں سجاد لون کی راجنیتک دل میں عوامی نیشنل کانفرنس کی جو آپ نے رپورٹ دی انہوں نے غور کیا ہے. اور عوامی نیشنل کانفرنس سامنے بہت کچھ آپ کے آ چکا. کل بھی آپ شاید وائس آف جرمن کو بھی کہیں ضرور دے رہے تھے. سارے پس منظر کو آپ کس طرف دیکھتے ہیں؟ بنے ہوئے حالات جہاں دیکھیں نیگیٹو ہی نیگیٹو آیا. کیا سچ مچ اس واقعہ سے پرینام ہمارے ہندی میں بولتے ڈھاک کے 3 بات ہیں؟ میں تو پہلے اپنے دونوں ہمارے عزت مند کو جہاں پہ ہمارے ساتھی رہتے ہیں انہوں نے جو بات کی میں اس کی ورڈ بائی ورڈ تعریف کرتا ہوں. اور میں یہ جانتا ہوں کہ یہ جن نے بتایا 176 پیجز ہیں اور 50 کروڑ کے آس پاس خرچہ ہوا ہے. میں بڑی مختصر بات کروں گا. اس کا مطلب ہے کہ ایک پیج has cost the people of Jammu and Kashmir 37 lakhs. اچھا آپ نے کیلکولیشن کر لی ہے, آپ میتھمیٹکس میں کافی اسٹرانگ. اور آپ یہ دیکھیں گے کہ اس میں جو انہوں نے ذکر کیا اور جو ذکر ہوا ہے رپورٹ میں, میں نے خود پڑھی نہیں ہے, مگر جو مجھے بتایا گیا اپنے دوستوں سے پتہ لگا, اپنے پریس کے لوگوں سے پتہ لگا, اور جو بھی میں نے پڑھا تھوڑا بہت کہ اس میں یہ میں کہنا چاہوں گا کہ یہ جو آلریڈی یہاں پہ ویریس سیمینار ہوئے ہیں, ویریس پیپرز پریزنٹ ہوئے ہیں, ان پیپرز اور سیمینارز کو کمبائن کر کے اور اس کو باضابطہ تو 1-1.5 سال ڈسائڈ کر کے ان چیزوں کی ایک رپورٹ بنی, اور اس رپورٹ کو ہم ٹوٹلی ریجیکٹ کرتے ہیں. حالانکہ اس میں بہت ذکر ہے جو آپ کے شیخ صاحب کے ٹائم پہ ایک ڈاکومنٹ بنایا تھا, وہ 90 پیجز کا ڈاکومنٹ ہے. اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ سینٹرل لاء جو یہاں پہ 1952 کے بعد جو ایکسٹینڈ ہوئے ان کا کیا ہوا, اور اس میں انہوں نے سفارش کی کہ وقت ملا کوئی رپورٹ سامنے رکھی نیور کیم ٹو پرفیکٹ. سو ایک رپورٹ ڈی ٹھاکر صاحب کی, ایک رپورٹ شاہ صاحب کی, اس میں ایک بات یہ پہلے یہ دیکھیں کہ جو ہمارے تینوں ہمارے جو یہ انٹرلاکیٹر ہیں اپنے اپنے فیلڈ میں بہت ہی نام کمایا ہوا ہے, مگر they do not have any consent from either from Jammu or from Ladakh or from Kashmir to present a report. They don't have the consent of the people. یہ گورنمنٹ آف انڈیا نے 3 آدمی کی رپورٹ 3 آدمی کو گفٹ کیا, انہوں نے ویریس لوگوں سے وہ ملے, ڈاکومنٹس کھڑے کیے اور کہیں پہ نام نہیں نہ. اور خود ہی اگر آپ اس میں ایک پیراگراف پڑھیں گے, چیف چدمبرم صاحب اس میں شاید ان نے کمنٹ کیا ہے کہ دس از اے رپورٹ فار دی اسٹڈیز اینڈ اٹ ول گو فار ڈسکشن میں. رپورٹ بنی ہے 6-7 مہینے پہلے تیار ہوئی ہے, بٹ اٹ ٹک almost 7 months from the Ministry of Home Affairs to be vetted and then put out. بالکل 12 اکتوبر 2012. اس میں سمپل ایک بات ہے, ہم 1947 سے یہ باتیں کرتے آ رہے ہیں, آپ کے کاریکرم میں میں نے بہت بات کی. بالکل اٹ از سر یہ چیز چلے گی نہیں. یہ دیکھیے جیسے ہماری رپورٹ ہے, نیشنل کانفرنس کی اکانومی کی رپورٹ ہے, PDP کی رپورٹ ہے, یہاں کے جموں کے چھیتر میں بہت سے ایسے سماجی ورگ ہیں, پارٹیز ہیں, ان کی رپورٹ ہے. پار آپ دیکھیے جموں کشمیر, ناٹ اونلی جموں کشمیر لداخ, اٹ از گلگت بلتستان اینڈ مظفرآباد. آپ کو جب تک آپ ان کو نہ بٹھائیں, اور اسی لیے ہم نے جو شاہ صاحب نے پوائنٹ کیا تھا 5 ریجن انٹرا JNK سمٹ, کہ وہ کشمیر میں, جموں میں, لداخ میں, گلگت میں اور مظفرآباد میں سول سوسائٹی نے ڈیسائڈ کہ ڈو آئی وانٹ اکانومی, ڈو آئی وانٹ سیلف رول, ڈو آئی وانٹ امان اللہ خان فارمولا. After all, we have to discuss very serious issues. Accession to India, Koigota accession to Pakistan, independent Kashmir, these are the major issues that have to be addressed by whom? Not by the government of India and Pakistan. It is first by the civil society of Jammu, Kashmir, Ladakh, Gilgit, Baltistan and Muzaffarabad. ان 5 جگہوں پر ہماری یہی گزارش ہوگی. اب کیونکہ یہ رپورٹ سامنے آئی ہے, اور میں آپ سب سے درخواست کروں گا کہ let us all pull in together and join in, اور ایک ایسا جگہوں پر سول سوسائٹی کا, سماج کا
which will have the entire spectrum of the Jammu and Kashmir on both sides of the line of control. میں نے گزارش کی پیچھے قصوری صاحب جو آئے تھے یہاں پہ کلکتہ میں ہماری ایک ملاقات ہوئی ایک سیمینار پر. میں نے ان سے کہا کہ آپ آتے ہیں سیمینار کرتے ہیں جموں کشمیر کا مسئلہ آپ 5 گھنٹوں میں ڈسکس کرتے ہیں, کیا ہوگا 60 سال کا معاملہ کیا 5 گھنٹوں میں ڈسکس ہو سکتا ہے؟ نو, اٹ نیڈس ٹائم. اور ہم نے آپ کو ایک چھوٹی سی فارمولا دی ہوئی ہے, کیا گورنمنٹ آف انڈیا اور گورنمنٹ آف پاکستان اس پر کام کر سکتی ہے. جموں کشمیر کے ناگرکوں کو, ایک ڈوگرے کو, ایک مسلمان کو, سکھ کو, عیسائی کو, بودھ کو, وہاں کے گجر کو, بکروالوں کو, کشمیری پنڈت کو جن کا ہم نے ذکر کیا, آپ ان کو بیٹھنے دیجیے ان 5 جگہوں. یہ لوگ فیصلہ کریں گے کہ ہم کو کیا کرنا ہے, what will have to be done for our future generation. رادھا کمار اور اپنے دلیپ پڑگاؤنکر صاحب اور دوسرے ہمارے انصاری صاحب یہ کہنا, اب آپ نے ان کو نفٹ کیا ہے, آپ نے آپ کو رپورٹ دی ہے, اب آپ جانیے کام جانیے, بٹ پیپل آف جموں اینڈ کشمیر اور بہت سائڈ آف لائن آف کنٹرول خصوصاً جموں کشمیر اور لداخ میں کافی لوگ آگے چل گئے. 50 کروڑ روپے گئے, 700 ڈالے گئے, اور 50 کروڑ جب آپ نے کہا پر پیج اٹ کاسٹ آف آئیڈیا سر 37 لاکھ. تبھی شیلیندر جی کو لایا کہ مجھے پتا تھا جسے کمیونٹی سے ہے وہ پوری رات لگا کر رپورٹ لے گئے, مجھے میں پوری رپورٹ صرف دیکھ پایا, اسٹڈی نہیں کر پایا. تبھی بھی اور میرے حساب سے تو یہ ایک ایسے اٹ از این ایسے آن جموں نتھنگ مور. فتح بتا جی, ایک طرف سے ٹائمز آف انڈیا کو یہاں پی این کے میں ریپرزینٹ کرتے ہیں اور سن آف دا سوائل ہیں, اور خاص سے کہا گیا ہے کہ 7,000 سکھ بھائی جو ہیں وہ کشمیر میں بے روزگار ہیں, ان کو بھی دوسرے سمدائے کے پیٹرن پہ لانا چاہیے. ڈوڈا بارے کا ذکر نہیں ہوا, یہ بات میں آپ سے جوڑنا چاہوں گا. ساتھ میں قدیم کے اکثر ہم چھوٹے تھے, 60 کے دشک کی فلم کے وقت اس میں وہ ڈائلاگ ہے کہ جن کے تو شیشے کے محل ہوتے ہیں دوسرے کو پتہ نہیں کرتے. ہمارے جیسے چینل کے چیئرمین کہتے ہیں کہ اگر ایک انگلی آپ کسی کو کھاؤ 3 آپ کے ساتھ. دلیپ بھی تو ٹائمس آف انڈیا میں رہے, بڑے اچھے پترکار ہیں. شیلیندر جی نے وہ خاکہ کی دی کہ وہ خود بھی دوشی ہیں, مگر انہوں نے میڈیا کو جم کر لتاڑا دیا, بہت جلد میڈیا کی بھومکا کو انہوں نے پٹاچ کیا ہے. ہاں کچھ باتیں ضرور, جیسے انہوں نے کہا کہ پریس کانفرنس کی بات اگر آڈٹ بیورو کی کروں, یا کچھ انہوں نے کہا کہ جو نئے یوا پیڑھی ہیں اینکر بن گئے ہیں, کچھ انہوں نے سواستھ کے لیے کیا ہے, مگر ان کے دوارا یہ شبد جو ہے تو وقت فلم کا ڈائلاگ اور ہمارے کسی من کی بات کی انگلی ایک طرف اٹھاتا 3 ان کی طرف آ رہی تھی, بینگ اے جرنلسٹ. اور چونکہ اسی راج کے آپ ثبوت دیکھیے, پہلے تو میں اس رپورٹ کے بارے میں بتاؤں گا. جیسا کہ اس وقت نے ذکر کیا کہ ہم نے 50 کروڑ خرچے, اگر آپ دیکھیں گے رپورٹ کیسے سائن آف کی گئی ہے, کہا گیا ہے کہ ہمیں آخر میں سب سے بات چیت کرنی ہے. تو کیا یہ چیز ہمیں معلوم نہیں تھی؟ یہ پچھلے 60 سال سے ہم یہی کہتے آ رہے ہیں کہ ہمیں ڈائلاگ پروسیس چاہیے, ٹاکس چاہیے. اور انہوں نے بڑی 3 انٹرسٹنگ باتیں کہی ہیں. میں پہلے ان کو ٹچ کروں گا پھر میڈیا والے بات کا. انہوں نے کہا کہ ہمیں دنیا سے بات چیت کرنی چاہیے, پاکستان کو نہیں چاہیے یہاں کے معاملات میں دخل لینا, اور انہیں ایک پازیٹیو رول پلے کرنا چاہیے اور پوری سوسائٹی کو ایک پازیٹیو رول. تو ایک سوال دلیپ پڑگاؤنکر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں, وہ کتنا حریت سے بات چیت کرتا ہے, سال پورا کوشش کرتے ہوئے وہ کتنی بات چیت کرتا ہے, اور وہ وہی بات ہوئی جو پرانا پرسکرپشن انہوں نے ڈاکٹر کو دے دیا, ڈاکٹر منموہن سنگھ کو. دوائیاں وہی پرانی ہیں, وہی پرسکرپشن انہوں نے پکڑا دیا, 50 کروڑ جس پہ خرچہ کر دیا, وہی 50 کروڑ کسی اچھی چیز میں یوٹیلائز کر دیا جاتا ہے. اب پہلا سوال پیدا ہوتا ہے کہ انٹرلوکیٹر صاحب کیا ہم سولوشن دیکھنا چاہتے ہیں؟ لیکن اگر ہم پچھلے 60 سال سے دیکھیں, بھارت کی سرکار نے کبھی بھی چاہا نہیں ہے کشمیر ایشو کو ریزالو کرنا, تو ہمیشہ کشمیر ایشو کو مینیج کرتے آئے. جب ہم مینیج کی بات کرتے ہیں تو دیکھیے اس میں حالت خراب تھی, تو انہوں نے ایک قسم سے لوگوں کو بھیج دیا, ہم نے انٹرلوکیٹر بھیج دیے, ہم ایشو کے لیے ویری سیریس ہیں. جب بھی کہیں مسئلہ گڑبڑ ہوتا ہے لیکن ایشو ہم ریزالو کرنے کے لیے کچھ نہیں کرتے. تو بال ہے وہ سرکار کے کورٹ میں, اب آپ نے انہیں سے بات چیت کرنی ہے. اور اس سے پہلے دلیپ پڑگاؤنکر صاحب بھی 3 بار کہہ چکے ہیں, میں تو ایشو ریزولوشن کے لیے تو کچھ بھی نہیں کر رہا, وے فارورڈ. لیکن وے فارورڈ بھی اس میں کچھ لکھا نہیں ہے اس رپورٹ میں. اگر آپ دیکھیں گے, آپ پوری طرح اس رپورٹ کو اگر چھان ماریے, یہ ایک شخص کے لیے نہیں ہے, میں نہیں کہوں گا کہ کشمیری پولیٹکس کا ذکر کتنا کیا ہے, ڈوڈا والوں کا کتنا کیا, سنجاروں کا کتنا کیا, جو مین ایشوز تھے اس کو کہیں ایڈریس نہیں کر پائے.
نہ ڈیولپمنٹ ایشو کو ایڈریس کر پائے، نہ اکنامک ایشو کو پراپرلی ایڈریس کر پائے، نہ ہی کسی چیز کو. کل ہم اسی بات پہ ریئیکشن ہو گئی، سب کراس سیکشن آف پیپل کو پوچھ رہے تھے کہ آپ کیسا. ایک ہم نے پوچھا لٹرلی آدمی کو، ہم نے پوچھا کہ جناب آپ کا اس رپورٹ کے بارے میں کیا ہے. بڑا انہوں نے بہت ہی اچھی بات بولی. ان نے کہا کہ اٹس لائک دوستی اور دشمنی کی تقریروں کو بدلتے دیکھا، چادر پر سلوٹے ماتھے پر لکیروں کو بدلتے دیکھا، اس سوکھے پتے وہ مکڑی کے جالے، ہم نے اپنے آشیانے کی تصویروں کو بدلتے دیکھا. نہ بدلے اگر تو یہ سیاست دار، نہ بدلے اگر تو یہ بیوروکریٹ، غلام بھی وہی رہے پر زنجیروں کو بدلتے دیکھا. تو اگر رپورٹ از لائک دیٹ، بدل 3 انٹرلوکیٹر کے نام بدل دی. وورا صاحب نے بھی کچھ ایسا ہی کہا تھا، 5 صاحب آئے انہوں نے بھی کچھ ایسا ہی کہا تھا، اور یہ بھی کچھ ایسا ہی کہ کوئی الگ بات انہوں نے بھی بتائی. تو اس لیے اس معاملے میں مطلب کہیں گے کہ اس میں کین ایکسپیکٹ سم تھنگ فرام دیٹ رپورٹ. ہوتی ہے آپ سے انہیں پتا لگ گیا کہ ایکسپیکٹیشن ریٹ ہائی کر دی ہے، اور اب بیٹھ کر کے کیا پتا کتنی ڈائلیوٹ کی گئی ہے نہیں کہہ سکتے. جو بات انہوں نے میڈیا کے حوالے سے کی ہے، میں پوری طرح نکارتا نہیں ان کی بات کہ انہوں نے کہا ہے کہ کچھ رپورٹر جو ہوتے ہیں میلافائڈ انٹینشن ہوتی ہے وہ ایجنڈا سیٹ کرتے ہیں. دلیپ پڑگامپر صاحب سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا ہندوستان میں کوئی ایجنڈا سیٹ نہیں کرتے؟ آج ہم نے 3 بار دیکھا گیا ہے کہ ان پترکاروں کے نام ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں، وہ ٹیکن منی فرام منی آف دا کارپوریٹ ہاؤسز، اور ان کے لیے ایڈیٹوریل لکھتے ہوئے آج امریکن لابی کے ساتھ جو کام کرتے ہیں اور امریکن لابی کے حساب سے ایڈیٹوریل لکھتے ہیں. دے آر سیٹنگ این ایجنڈا، دے وانٹ دا پیپل ٹو فالو دیٹ ایجنڈا. تو ایسا تو وہاں بھی ہوتا رہا. اگر 4-5 لوگ یا 6 یا 10 لوگ یہاں بھی کرتے ہیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، تو اس میں کوئی وہ پریشانی والی بات نہیں ہے. ہمیں اس کے لیے کیا کرنا ہے، آلریڈی کام کر سکتے ہیں بہت سارے ویز مل کر. لیکن مجھے جہاں پہ ان سے اختلاف آتا ہے، جو ان کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں جو پوائنٹ انہوں نے کیا کرو کرنا ہے انٹرنیٹ سائٹ پہ، میرے خیال سے 2010 ان کے ذہن میں رہا. ٹویٹر کو یوز کیا گیا، کیسے SMS کو یوز کیا گیا، کیسے فیس بک کو یوز کیا گیا. ہم ایک طرف فریڈم آف پریس کی بات کرتے ہیں. دلیپ پڑگامپر صاحب جیسے شخص اگر ایسی بات کرنے لگ جائیں تو کیسا چلے گا؟ ہماری ڈیموکریسی وہ چوتھا پلر، وہ بڑی بڑی باتیں، تو یہ تو اسپیکٹیٹر ڈیموکریسی بن کے رہ جائے گی. تو یہاں تو اسپیکٹیٹر ڈیموکریسی سے تو کام نہیں چلے گا. یا تو یہ ہوگا ایجنڈا کو وہ سرکار وہ بکیوں کی طرح سیٹ کر دیتے. تو آپ، میں اس کے لیے ہمیشہ سجیشن یہ دیتا رہا ہوں کہ ہمیں ایک چیز سمجھنا ہے. کشمیر کی یہ کہانی ہے، ہم لوگ جو ہیں ہر ایک کے پاس یہ کہانی ہے. کشمیر کی کہانی ایک الگ کہانی ہے، تو ہر ایک کی کہانی الگ الگ انداز سے سناتا ہے. یا تو یہ بہت سارے سچ ہیں جو جھوٹ کی لیئر کے بیچ میں چھپا ہوا ہے اسے پورے دن، یا تو یہ جھوٹ ہے ہم سچائی کی طرح پیش کرتے ہیں، یا یہ ایسا سچ ہے جس کی ڈفرنٹ ڈیفینیشن اور انٹرپریٹیشن ہے. بٹ ٹروتھ ہیز بیکم دا پولیٹیسائزڈ کشمیر. تو یہ ایک بڑی پریشانی کی بات آ رہی ہے. اور اس سلسلے میں ایک جرنلسٹ کا رول رہتا ہے کہ ڈفرنٹ طریقے سے اس کو ہائی لائٹ کرے. جہاں تک رہا یہ سوشل نیٹورکنگ، اب پریشانی کیا ہوتی تھی، پہلے جب بھی کبھی حالت خراب ہوتے تھے دلی سے پیراگرافی ہوتی تھی، دلی سے جرنلسٹ آتا تھا اور وہ آپ کو کشمیر کی کہانی سناتا تھا نیشنل چینل پہ کہ یہ ہو رہا ہے. اب یہ ہے کہ کشمیری جو ہے خود اپنی کہانی سنا رہا ہے خود سوشل نیٹورکنگ سائٹ، تو خود اس کا حصہ بھی ہے اور خود اپنی کہانی سنا بھی رہا ہے. دیکھیے دوسرے میڈیا میں اور سوشل نیٹورکنگ سائٹ پر ڈفرینس ہے. میں جو اسٹوری لکھوں گا یا بھیجوں گا وہ فلٹر ہوگی. دا اسٹوری ول گو ٹو ڈفرنٹ فیزز. پہلے اپلوڈ ہوگی، سب ایڈیٹر ان چیز. اسی طرح یہاں پہ دیکھیے آپ یوزر کے ہاتھ میں بٹن ہے، جو وہ چاہے گا جس طریقے سے کرے گا وہ کرے گا. اب اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ نہیں کہ ہم فیس بک بند کر دیں گے، یوٹیوب پہ ڈیموکریٹک سوسائٹی ہے، فیس بک بند کر دیں گے، انٹرنیٹ پہ چرچ لگا دیں گے، SMS یوز نہیں کریں گے، کس سوسائٹی میں آئے گا؟ آج گلوبل ولیج ہے، ہم کسی کو روک نہیں سکتے. ہم وی آر ناٹ ہیئر ٹو ڈسٹرب دا ورلڈ. ہمیں دیواریں نہیں بنانی ہے. ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں الٹرنیٹ مائنڈ سیٹ بنانے کی ضرورت ہے. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ اکراس اسپیکٹرم ہمیں ڈفرنٹ طرح کے لوگوں کے ساتھ ایک نئی سوچ کے ساتھ ہم کام کر سکتے ہیں. اگر ہم الو ٹریک کے ایک ایکسکلوزیو سوچ کے ساتھ چلیں گے کام نہیں بنے گا. ہمیں انکلوزیو سوچ لانی ہوگی. اور آلٹرنیٹ مائنڈ سیٹ کیسے کریٹ ہو سکتے ہیں؟ ٹویٹر کا استعمال بڑھیا طریقے سے کر سکتے ہیں. انفیکٹ مسٹر سہائے ہمارے IGP کشمیر وہ کر رہے ہیں، کئی بار پولیس کو گالیاں بھی دیتے ہیں. اسی طریقے سے جواب یہ کوشش ہے. مجھے لگتا ہے کہ اگر باقی بیوروکریٹ بھی چاہیں، ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹ بھی چاہیں تو اس چیز کو ایک اچھے طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں، نہ کہ آپ کیسز کر دیں، کرو کر دیں. مجھے لگتا ہے دلیپ پڑگامپر صاحب کہیں نہ کہیں چپ کر دیں. مجھے لگتا ہے کہ جب وہ لال بتی والی گاڑی میں بیٹھے ہیں وہ پترکار کم اور بیوروکریٹ زیادہ بنتے ہیں. اور جب آپ بیوروکریٹ بن جاتے ہیں تو آپ کے ذہن پہ جو ہے دن کا ترکستان افضل صاحب ہیں، یہ آپ کے عزیز اور پردیپ نقشہ دونوں کی پترکار ہوگی اور سوشل کو. اب جناب پردیپ جی نے بات کی میں ٹھیک اسی کو آگے اگر آپ کے طرف آپ کا سیم انبھو
इस सामने में दर्शकों को बांटने के लिए कि जिस तरह की रिपोर्ट दी गई है उसमें गहराइयां और बढ़ गई हैं। जैसे उन्होंने कहा है, ये मालूम है कि कश्मीर वाले कभी नहीं जाएंगे, जो कश्मीर रीजन के भाई हैं, तो जम्मू कश्मीर अलग, उसको 3 अलग कर दिया जाए। लद्दाख के मन में सिर्फ एक बात है, इन्होंने जो संताप में था, इन्होंने जो ब्यूरोक्रेसी के बारे में कहा है, तो अगर शायद ये कहते कि जम्मू कश्मीर में अगर सीएस अगर आई उसमें टर्न होता है तो देश में भी डेपुटेशन ले जाना चाहिए, तो हम एक तालाब को लेकर के समुद्र में चले गए, भारत में स्कूल नहीं उन्होंने किया, उन्होंने उल्टा ही किया। तो ये सारा जो मिला के उन्होंने बातें की हैं, क्या प्रोफेसर जहांगीर साहब ये लगे हुए जख्मों पर किस तरीके का नमक छिड़का है? क्या ये भविष्य में ज़्यादा खराब करेगा, या आपका असली अनुभव प्रोफेसर जहांगीर साहब कहीं ये सरकार की कोई नीति तो नहीं है, इसके पीछे कुछ और बात है? पत्रकार जब लाल बत्ती में बैठता है पर दिन इशारा करते हैं, क्या इस कहानी के पीछे को वास्तव में कहाँ पर? देखिए, ये इस मौजूद पे कई बार हम लोगों ने बात की है आपकी के चैनल पर। एक बात तो बिल्कुल तय है और वो हमें मान लेनी चाहिए, जिसमें जाहिर है कि आज़ादी है, इख्तिलाफ किया जा सकता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मेरे साथ मैं तो जितने भी थोड़ी बहुत आगे मुझे है उसके सामने रख के मैंने उसके वसीरा पिछले 7-7 साल में देखा, उससे यही हुआ है कि मुझे मैं खिलौना हूँ और वो खिलाड़ी है जो जिस तरह चाहे मुझे खेलना चाहता है, इसलिए खेलना चाहता है। शायद मुझमें सलाहियत है, मुझे ताकत है, मैं उसको कहूँ कि भाई या ना मेरी जबान में इतनी ताकत है कि मैं उसको समझाऊँ कि मुझे उसूलों के मुताबिक खेलो। अपने उसूल नहीं बनाओ तो गेम के उसूल हैं, उसके मुताबिक मुझे खेलो, वो शायद ये और ये साफ नहीं है बनी, ये हमें मालूम है। और ये इस बार भी हमको मालूम हो गया था जब ये अगर नीयत साफ होती तो जिस जख्म की आपने बात की है, जो जख्म लगा हुआ है मेरे सीने पे भी लगा हुआ है, आपके सीने पे भी लगा हुआ है, जम्मू कश्मीर के तमाम आवाम के सीने पर जख्म लगा हुआ है, और ये जख्म लगाने वाले आप हैं। हमने नहीं आपको कहा कि आप ये लिख के दे दीजिए क्या कहाँ जाना था, लिख के दिया हुआ है, हमने तो नहीं कहा। हमारे महाराजा ने तो सीधा ही सरेंडर कर दिया था, जिस तरह से आपने लिख के दिया, आप उस खुदा बने हुए थे, आपने लिख के दिया था कि आपके जहाँ चाहेंगे आप, जो चाहेंगे आप उसके मुताबिक। फिर नबी साहब की तकरीरें हैं, फिर रेजोल्यूशन, जिन असनाद की मैंने पहले बात की थी वो ये असनाद हैं जो पंजाब में नहीं। तो इसलिए वो इम्कान ये ज़ाती तौर पर मुझे नहीं था, मैं जानता था कि ये गेम है, खेल रहे हैं, लेकिन आवाम को ये तवक्को थी कि जो जख्म लगे हुए हैं शायद उससे थोड़ा बहुत मरहम बनाने, लेकिन वो मरहम बनाने की बजाय उन जख्म को उड़ेदा गया है, उड़ेदा गया है। यानी एक तरह से एक इंसल्ट which has been showered upon the people of the North। आप चिल्लाते रहिए, हम ये दे सकते हैं, आप ले लीजिए। पॉलिटिकल पार्टी का भी ये हाल है, आप देते रहिए, जितने मेमोरेंडम दे रहे हैं हम तो ये देंगे आपको, सुनना है पढ़ना है तो पढ़िए, नहीं पढ़ना है तो बाकी। तो बहरहाल वो जख्म कुरेदा गया है। तो जख्म जब कुरेदा जाता है तो वो रिश्ता फैलती है, और जब बदबू फैलती है तो वो बदबू से जिस पर जख्म लगा हुआ है उसी को परेशान नहीं करती है, वो पूरे माहौल को पागंदा कर देती है, पूरे माहौल को परेशान कर देती है। तो जब ये पूरा माहौल परेशान होगा तो हालात ठीक नहीं होंगे, हालात ख़राब होंगे, और हालात अगर ख़राब हुए तो अब चूँकि इसमें कुछ और बातें शामिल हो गई हैं जो बाकायदा जिसका एहसास गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी है, और लेकिन जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि कोई सबक नहीं सीखा गया है, तो जाहिर है कि गलतियों पर गलतियाँ की जा रही हैं। और ये भी एक गलती, ये जो रिपोर्ट है ये एक और गलती है जो जख्म को गहरा करेगी, जख्म रिसेंगे, और लोग जो है जाहिर है कि जब जख्म बहुत तकलीफ से बर्दाश्त के काबिल नहीं होता तो आदमी सोचता है यार या तो ये हिस्सा काट दिया जाए या फिर अपने आप को ख़त्म कर दिया जाए या इसका इलाज किया। तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया शायद हमें उसकी दीवार तक पहुँचाना चाहती है जम्मू कश्मीर के आवाम को, कि जिससे वो हटना चाहते थे कि कोई ये मसला हल हो जाए। बात चीज़ रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, बंदूक छोड़ दी नौजवानों ने, उन्होंने कहा कि नहीं सुनने लगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंसाफ नहीं, और ये जख्म जो है ये रिसेगा और इससे अंजाम बहुत कुछ एक और दुर्भाग्य का ये 176 की रिपोर्ट जो है उसकी आ चुकी है। शरद जी एक इशारा जिस तरफ शाह साहब ने किया
جب ہم نے ایک طرف سے پارلیمنٹ میں ریزولوشن پاس کر دیا تھا کشمیر سمسیا کا ایک سمجھ ہے پاکستان کے قبضے سے کشمیر میں، جبکہ واقع میں بعد میں سب ماننے لگے ہی اس وقت کی باتیں آگے نہیں چلنے والا. اس پوری رپورٹ میں فی الحال جو ہم نے دیکھی ہے کہیں پر بھی ان چھیتروں کا ہی ذکر نہیں ہے جو صرف پاکستان کے طرف سے. کیا یہ بھارت سرکار اس رپورٹ کو چاہے کہتی ہے ہمیں سے کچھ لینا دینا نہیں، پر کیا یہ رپورٹ شیلیندر احمد یہ ثبوت کر رہی ہے کہ ہم نے پاکستان کے قبضے والے حصوں کو یہ رپورٹ جو کہتی ہے کہ اس کو چھیڑا نہیں، ڈیفینیٹ ہم مان چکے ہیں کہ وہ ان کا ہے اور جو ریزولوشن پارلیمنٹ میں پاس کیا گیا تھا اس پر عملی جامع آپ کا ادھکار بنتا ہے پورا. Question of conflict. The conflict can be for n number of reasons, and as the time is progressing, یہ reasons جو ہیں یہ کارن جو ہے یہ بڑھتے جا رہے ہیں. کوئی نہ کوئی نئی ڈائمینشن ہر سال ہر 6 میں ایڈ ہوتی ہے. بٹ بڑے گھر شروع میں آپ کو کہا کہ یہ رپورٹ جو ہے کنفیوژن ایڈ ہے. اور دیکھو was also probably at the last of the آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا انڈیا نے ترک کر دیا اوبلیک ریفرنس. اٹ وڈ بی گڈ، اچھا ہوتا اگر یہ جو ہم یہاں پہ سجیسٹ کر رہے ہیں یہ اس ایریا میں بھی ہو. اتنا ہی یہاں کیا کہہ رہے ہیں ایک طرف تو ڈیولیوشن آف پاور کی بات، ڈیولیوشن آف پاور فیڈرل اسٹرکچرنگ میں ویری امپورٹنٹ. 60 ایئرز میں کانسٹیٹیوشن اس کے لیے پرستاو تھا. انڈیا گورنمنٹ نے بھی ایک بہت بڑا بتایا فاؤنڈیشنل چینجز چاہتے ہیں نیشن میں فیلنگ ہے، خاص کر آرٹیکل 256 کے ایشوز ہیں، سینٹر کی موبلائزیشن ہے. تو اس طریقے سے ڈیولیوشن آف پاور فیڈرلائزیشن اگر اس رپورٹ کے مادھیم سے انڈیا کی ڈیولیوشن آف پاور کرنی ہے اور فیڈرل وہ تو بنوا. اس لیے جب یہ رپورٹ میں یہ کچھ باتیں کہتے ہیں، خاص کر جس طرح سے یہ سینٹرل اسٹیٹ ریلیشنز کو ریویو کرنا چاہتے ہیں، یہ ان کلازز کو ان سب آرٹیکلس کو آلریڈی بھی کانسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ یا اگر ان کو ریویو کرنے کی بات کرتے ہیں تو یا تو وہ ریویو ایک انٹائر نیشنل لیول پہ ہونا چاہیے بیکاز یہ کوئی ایکسکلوسیوسٹ یہ ایشوز نہیں ہے جو انہوں نے اس میں لکھے ہیں کہ یہ جو کہتے ہیں کہ جو ایسپائریشن ہے وہ پہلی بات جو ایسپائریشن ہے وہ کہتے ہیں اپرچونیٹیز اینڈ موبلٹی دیٹ دا 21st century offers. گلوبلائزیشن اور گلوبل بات کریں تو کشمیر کا یہ ایسپریشن کو مجھے بتا کہ ناگرکوں کی ہے کسی بھی اکبر موبائل سماج کی ہوں. پھر کہتے ہیں یہ جو ریزولوشن ہے must be based on a vision for and such a future would see the state acting as a bridge between India, Pakistan and Central Asia. بڑی بربود سننے میں بڑی اچھی کرنا پڑی بات ہے. بٹ ہم جب یہ بات کر رہے ہیں ہم انجینئرنگ جو اسٹریٹجک امپریٹیوز ہیں سمے کے ہم اس طرح آگے بڑھ کرتے ہیں. یہ ڈسٹنکٹیو کریکٹر جو ہے جس کے دوارا یہ سب حاصل کرنے والے ہیں، یہ سب جو 21st سینچری کی گلوبلائزیشن کی جو ایسپریشنز ہیں ہمارے لوگوں کی، وہ تبھی پاسبل ہیں جب آپ آرٹیکل 370 آف کانسٹیٹیوشن کو جو ہے اس کے ڈسٹنکٹیو فیچر کو آپ ایکسیپٹ کریں گے، اس کو پرماننٹ کریں گے. What is the distinctive feature of the state of India? Distinctive feature is the J&K state at the time of the partition was a Muslim state, where the population was Muslim majority and the part of the population wanted to accede to Pakistan. Part of the population
was not sure what it was. And part of the population, especially Jammu region area, they wanted to see. Maharaj was into dilemma. He had no links within him to Punjab war. Can't see that. Pakistan violated it. This is an entire history. So, 1947 में रिस्ट्रिक्ट हो जाना नहीं हुआ, प्रॉक्सी वार हुआ, इन्फिल्ट्रेशन अभी भी हो रही है। और क्या पाकिस्तान स्टेट का कैरेक्टर चेंज हुआ पिछले 5-10 सालों में? कल की न्यूज है, वो डॉक्टर अफरीदी जी, द पर्सन हु हैड हेल्प्ड CIA ने आया पाकिस्तान का कोर्ट पे पाकिस्तानी लॉ जो है उनकी डायमेंशन का स्ट्रिंजेंटली स्ट्रांगली प्रो आई डोंट नो। तो शैलेंद्र जी वो जो पाकिस्तान का जो नेशनलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू है या पाकिस्तान का जो पॉइंट है उसको कोई परिवर्तन नहीं है। तो हम कश्मीर को एक हब बनाएंगे, सेंट्रल एशिया, साउथ ईस्ट एशिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ उसकी ये बात तब हो सकती थी जब यहाँ पर एक पीसफुल एटमॉस्फेयर होता। हम आज से 50 साल पीछे गए होते, 2 साल पीछे नहीं होते, लोग आते थे जाते थे, बट डायमेंशन ऑलटुगेदर चेंज। We have a nuclear China and a nuclear Pakistan sitting right on our hand in Gilgit and Aksai Chin and in Tibet. And we are euphoric about issues जिनका मतलब कोई ग्राउंड लेवल के साथ जो कश्मीर का इशू है आप और कॉम्प्लिकेशन एक मिनट कॉम्प्लिकेशन इसकी की जाती है, ये स्ट्रेटजी होती है। जो थर्ड लीग जर्मनी में मैंने यह पीछे भी कुछ है तो वो किया गया अल्टीमेटली जो पावर फेल इनटू द हैंड ऑफ इस्लाम। डू वी वांट द पावर टू फॉल इनटू द हैंड ऑफ तालिबान एंड अल कायदा नाउ? यस, मैं एक चीज शासक जोड़ना चाहता हूँ। अगर कांग्रेस के मैं उस शख्सियत का सामना कर रहा हूँ जिसके नाना बाबर खान को, फिर उसके बेटे आपके मामू फारूक अब्दुल्ला सदाबहार और फिर आपके कजन और फिर आपके वालिद। इतिहास के पन्नों को ढांककर देखो, कांग्रेस ने जिसके साथ हाथ मिलाया उसी के हाथ में ला रहे प्रोसेस चल रहा आज भी, चाहे कोई माने या ना माने। शाह साहब ये बात तो हकीकत है। अब सवाल आ गया कि कांग्रेस की नीति है, शैलेंद्र जी ने खुलकर और जहुद्दीन साहब ने, और क्या किस तरीके का सेंसरशिप लगाने की कोशिश की, प्रदीप भाई ने बता दिया। अब आपने जो कहा शाह साहब सिंपल बात करूंगा, जैसे मैंने कहा कि हम सब ने ये बात बड़ी ये तो तय पाई है कि 60 साल आपने बात एग्रीकल्चर शिमला लाहौर आगरा कर चुके, पर चूंकि जम्मू कश्मीर के लोगों का उसमें कोई अमल दखल नहीं था तो मामला वहीं का हुआ बिगड़ता गया। और अब ये रिपोर्ट का मामला आप दोबारा आप फिर आएंगे, 50 करोड़ तो खर्च किया और 37 lakhs पर पेज इज नॉट जॉब एंड देयर गोइंग कमिंग अगेन। आप जब मुझसे फिर वो बात करेंगे, फिर सेमिनार होंगे, फिर डायलॉग होंगे, फिर रिपोर्ट बनेगी। व्हाट दैट सर, इट इज टाइम दैट पीपल ऑफ आवर के हम तो खुद यहाँ से इलाक के हम बैठ के सेमिनार है तो भाई बिकॉज क्यों, बिकॉज वी आर द प्रिंसिपल सफरर्स ऑफ दिस एज प्रिंसिपल सफर। मैं बात कर रहा हूँ, एक छोटी सी मैं बात बताऊँ आपके चैनल के माध्यम से। मुझे एक इनको शायद दिलीप जी को खबर हो, मैं इसके लिए बात करना चाहता हूँ। 10 जून को देयर इज अ गेट टुगेदर ऑफ पीपल अक्रॉस द बॉर्डर एट नीलम वैली लास्ट ईयर, अभी 10 जून को। ठीक है, बस ब्रिटिश वाले वो आ रहे हैं कि वो चाह रहे हैं, वो जो पार्टी है नेशनल लिबरेशन समथिंग हमारे सेमिनार वगैरह में शमूलियत की आरुषाहिद नाम उनका, उन्होंने बुलाया है सबको कि हम लोग मिलेंगे कि आप यहाँ से आइए, हम वहाँ से आएंगे। व्हाट आर दे सेइंग? 2 things they are saying. एक तो they want unification of this state, that is their what you call way of looking at it, and they want an independent type of a situation. अपनी एस्पिरेशन वहाँ पे आपको अगर बात करने का मौका तो मिलेगा, पाकिस्तान अलाउ तो आपको 2 दफा कोशिश की, बिल्कुल, एंड नाउ वी आर ट्राइंग अगेन
लास्ट ईयर भी आपने की मूड कि भाई नहीं, अब मुझे लगता है कि टाइम आया है कि नो, आप बैठे बात एंड इसमें आप गलती छुपी बात नहीं होनी चाहिए, नॉट गोइंग अराउंड ऐसे रिजल्ट टुडे वी आर फेसिंग अनएम्प्लॉयमेंट क्राइसिस 6.5 लाख, आवर स्टेट इज अंडर ए डेट ऑफ 35,000 करोड़, अस्पतालों में बच्चे मर रहे हैं, 300 कुछ वहां मरे, और अगर आप जम्मू का भी जाब्ता लें बराबर मार्च से अभी तक आई थिंक 256 डेथ। तो डॉक्टरों के अपने बच्चों के लिए ये हाल है आपका। और 50 करोड़ में इससे दे रहा हूँ, 8,000 जो हमारे वो NY के स्कीम पे जहाँ पर आपको 2,500 रुपया पर मंथ एक घर में जाता है, वो उन्होंने बंद कर दिया। हमारी हालत इतनी अबतर है, और फौज दफ्तर लेके आप घूम रहे हैं सड़कों पर, 4,500 करोड़ for security and expenditure. Why? Sir, people of Jammu and Kashmir, उनको बैठना है, ओके, दिस इज माई प्रॉब्लम, और हमको झगड़ना नहीं चाहिए टू फेस पीपल, देयर इज अ प्रॉब्लम, यू फेस इट, ओके, व्हाट डू यू वांट, somebody wants to depend Kashmir, correct, fine, we have to discuss whether it is practical or not. Some say no, and social media, final, this, that, in Pakistan, some say no. Who has to discuss that, sir? Not government of India and Pakistan. It is the principal sufferers of the dispute. Yeah. They have to sit down and talk. और उनके रिकमेंडेशन जानी चाहिए, जिसको तो फार्मूला what Shah laid down and gave to Atal Bihari Vajpayee and General Musharraf full-fledged document. Please allow us to talk. We will come out with a very good suggestion as people of Jammu and Kashmir, principal sufferers. हम आप दोनों गवर्नमेंट को अच्छा खाता देंगे, एक्सेप्टेबल डील। इट्स अ वेरी बिग एक्सरसाइज। जैसे मैंने अभी कहा, मिलते हैं सेमिनार में 2-2, 3-3 या 4 घंटे के लिए बात करते हैं, क्या उसमें हम जम्मू कश्मीर और आर वालों की हम बात कर सकते हैं? कैन वी रीच एनी कंक्लूजन? नो, इट हैज टू बी इन ऑल दीस 5 रीजन्स फॉर मोर देन 4 or 5 days at a stretch. Then we can reach somewhere, not otherwise. It is otherwise a waste of time, money, energy. तो लाभ हो गया प्रदीप जी को, मुझे भी, और अनेकों दर्शकों को, हमारे और मीडिया के मित्रों को, कि जो बात आगे जा रही है, हम सब मिलजुल कर बैठ के बात करें, क्योंकि प्रॉब्लम हमारे में है, 5 रीजन है। प्रदीप जी, जिधर मुजफ्फर शाह साहब ने इशारे, आगे क्या किया जा सकता है? हर्ट हुआ है मीडिया, सिचुएशन जहां इन्होंने इशारा किया, चाहे मैसेकर हुआ, चाहे वॉलेशन हुई, तो आगे अगली पंक्ति मेरे कवरेज में प्रदीप दत्ता भी है, सब भूखा है ऐसे। अब भविष्य में ये जो रिपोर्ट आई है, हम इसके अगर गड़े मुर्दे न उखाड़ कर ये देखें, इधर शाह साहब भी इशारा कर गए हैं कि क्या आगे किया जा सकता है, ताकि इस तरीके की चीज़ें, और मैं तो आभारी हूँ शैलेंद्र जी का, पूरा वो रात को पूरा उसको प्रिंट आउट भी निकाल के, मुझे नहीं निकला, ले आए और सामने बात आई। क्या देखिए, आप देखिए, वो तो पीरियड ऑफ टाइम एक इम्प्रेशन क्रिएट किया जाता है, जो कि इसमें भी रिपोर्ट में भी मेंशन है कि कमेटी कंस्टिट्यूट की जाएगी, उनसे लॉज दैट हैव बीन एक्सटेंडेड फ्रॉम द सेंटर टू द स्टेट। जब वो इम्प्रेशन क्रिएट करने की कोशिश की जाती है, जब सेंटर से स्टेट में लॉ एक्सटेंड किए जाते हैं, उसकी वजह से एलिनेशन हुई है। मैं इस बात को बिल्कुल नहीं मानता। अगर ये बात सच होती, कोई भी हादसा होता है, सबसे पहले कश्मीर की आवाज़ आती है कि CBI इंक्वायरी होनी चाहिए, दैट मीन्स कि वो सेंटर पर ज़्यादा भरोसा करते हैं। आज यहाँ पे आप देखिए, पंच और सरपंच सड़कों पर उतर चुके हैं और वो कहते हैं 37 और 34 पूरा नहीं है, विच इज़ नॉट हियर। तो अगर ये सेंटर के लॉस की वजह से यहाँ पे डाइल्यूट हो रहा है, एलिगेशन हो रही है, ये बात सच होती तो ये ऐसा ना होता। मतलब हम दिलों को पढ़ नहीं रहे हैं। वी आर लुकिंग ऑलवेज टुवर्ड्स द वोकल माइनॉरिटी, और वोकल माइनॉरिटी जो है वो कश्मीर का डिस्प्यूट एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ ले जाता है। वो पर्टिकुलर डायरेक्शन क्योंकि उनको सूट करती है, उनकी दुकानें चलती है, उस वजह से ये सारा गड़बड़ हो रहा है। जहाँ तक मीडिया का सवाल है, मैं एक बार फिर से एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। बहुत ही मुश्किल हालात में कश्मीर का मीडिया काम करता रहा। कुछ हिस्से से बिलोंग करता हूँ, जब हम जहाँ काम करते हैं, जम्मू में इतनी मुश्किलात हुई है जो कि गरीबादी में, क्योंकि एक और दूसरा सबको समझना है उनका पक्ष रखेगा, और सरकार उन्हें चाहती है कि उनका पक्ष रखे और उनका साथ न दे, तो रियल टू वो लॉयल जनता की जो तलवार की बातें करते हैं। तो मुश्किल सिचुएशन में थी, कहीं मारे भी थे हम। 3 बार वो लिखते हैं, तन पर कहरा भटक रहा मन साथी केवल है सुना था, मैं भी रोता हूँ अकेले में जो फंस गए जमीन, कलम कल तक की जो प्यारी आज लगे वही बारी, कभी अशोक कभी बाटियाँ, मेरी भी हो सकती है बारी, बड़ी कभी वेतन को लगा। तो विजय ठाकुर ने पाकिस्तान को अलग तरीके से दर्शाते हैं।
अब रहा सवाल कि one need to understand by censoring the media we are not going to achieve. There are 4 examples, small examples I am going to give. 1984 Golden Temple attack, media was not allowed, censorship बिल्कुल बंद कर दिया, और आज तक ये रूमर है दृष्टांत बिंद्रा वाले जुर्बान आर्मी ने लॉन्च किया, और इसको लगते लगते 15-20 साल लग गए इस चीज़ को ठीक करते हैं। ऑपरेशन ब्लैक थंडर, मीडिया वॉज अलाउड, आज भी वो इमीडिएटली, और KPS सुपर टॉप जब वो बोल सकते तो कोई समाज के तरीके से डिफाइन नहीं होगा तो गलत होगा। कश्मीर की जो एग्जाम्पल, मीडिया वॉज अलाउड ड्यूरिंग 100%, 55 डेज चलता रहा, खाना भी मिलता रहा, मीडिया को रोज जाने दिया गया कि क्या हो रहा है, people realize that कौन अंदर गलत कर रहा है, कौन सही कर रहा है, तो काम करो। अब सेकंड क्लैरिटी, फिर से हमने गलती की कंटेंट बहुत क्लैरिटी में पहले हम मीडिया अलाउ करते हैं जब तक मजबूर ऑपरेशन में खास करके मीडिया वो तक अलाउ, आज तक कोई भी कुछ ये मानने को तैयार नहीं है कि मजबूर में शाइन बुलाई। और सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट अगर आप देखेंगे कितनी मजबूत बनती जा रही है, पिछले दिनों मेरे ख्याल से फरवरी के महीने में उन्होंने जुलूस दिखाया तो अहमद करने को काफ़ी परेशानी हुई। आपने रिसेंट स्टेटमेंट देखी होगी यासीन मलिक की आई है, यासीन मलिक की ये स्टेटमेंट देना कि कुछ सरकारी अफसर उन्होंने कुछ लोगों से ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात नहीं करते, गिलगित बल्तिस्तान में क्या होगा। पाकिस्तान के अक्सर मैंने देखा किसी भी सेमिनार से लोग आते हैं वो यहाँ कश्मीर की बात करते हैं, लेकिन हमने आज तक कभी बात नहीं करी कि गिलगित बल्तिस्तान में क्या होगा। क्या हम उसको हिस्सा या तो मान लेंगे, या तो हमने बिलीव कर लिया कि ये बॉर्डर है, या तो हमने मान लिया है कि इसके आगे हमें ये हमारा ये है कि हम सिलेक्टिव कंडमनेशन में बिलीव करते हैं। तो सेपरेटिस्ट को भी ये भारत की फौज के बारे में ह्यूमन राइट्स की बात करें तो किस तरीके से उनकी दुकान चलती है, बट जो भी नॉट टॉक अबाउट द पीपल अक्रॉस द बॉर्डर, क्या वो कश्मीरी नहीं, क्या वो इंसान नहीं। तो अगर हमारी एक अप्रोच हो जाए जैसे मैं इंक्लूसिव अप्रोच कहता हूँ, उससे हमारा जो है सब ठीक होगा। बाकी प्लेन को कैसे थोड़ा ईजी हो जाता है, आर्म फोर्स पीपल पावर एक्ट हटा दें, लाइक हमारी वुमेन लीडर आती है तो वो भी यही बातें करती है मैस्कुलाइन वोट्स, तो हम कहीं एज ए वुमेन लीडर ऑल्सो शी डजंट थिंक अबाउट द वुमेन, और सबसे ज्यादा वुमेन सफर करेंगे पूरे कंट्री में। बच्चों के बारे में हम बात नहीं करते, एम्प्लॉयमेंट की कहीं बात नहीं करते, कैसे उसको जनरेट करना चाहिए। उड़ान नाम रख लिया लेकिन उड़ान बढ़कर उड़ान नहीं बढ़ेगी और डेवलपमेंट नहीं आएगी, नकली दुर्दशी बहुत जरूरी है। दर्शकों, सामना का कार्यक्रम जो पहली बार 4 शख्सियत से हुआ, एक बात प्रमाणित कर गया, रिपोर्ट को तो छोड़ दीजिए, काश भारत सरकार ने 50 करोड़ रुपए प्रदीप जी ने इशारा किया और साथियों ने इशारा किया गवर्नमेंट के लिए दिया जाता, भविष्य के बच्चों के लिए बनाया जाता, कुछ और होती। जो 700 डेलीगेशन से बात की है, ये बात आपस में मिलजुल कर मुजफ्फर शाह साहब ने इशारा कर दिया, 700 को छोड़िए, 7 इस तरीके की बैठक उधर से और इधर से भी बॉर्डर पर हो जाती तो कुछ नज़ारा और होता है। सामना ने अपना दायित्व देके जनरल स्टार्टअप में निभाने का प्रयास किया और आगे निभाता रहेगा। एक बात निकल कर आ गई कि ये जो 176 पेजों की रिपोर्ट है, पैसा हमारा और आपका लगा है, और मुजफ्फर शाह ने तो गणित करके फौरन बता दिया कि एक पेज में कितना लगा है। उम्मीद की जा सकती है कि सरकार केंद्र गुप्तचर एजेंसियां जिस कार्यक्रम को देखती है, क्योंकि माना हम सैटेलाइट में नहीं है मगर यहाँ केंद्र की गुप्तचर एजेंसियां तो बैठी हैं और ये यही की संतान है, यही का संताप झेला था, झेल रहे हैं, और इन्हीं की बातों पर अगर अमल करें तो कह सकते हैं हमें किसी वार्ताकार की आवश्यकता नहीं है। ये सब वार्ताकार यहीं पर मौजूद हैं। आपका